फैसल साहब, आप भी हुकूमत का हिस्सा हैं कि निशानदही हुई है किसी की जिसने कहा हो कि हमें बिल्कुल यकीनी तौर पर पता हो कि इस शख्स ने टारगेट किलिंग की है? एक फर्द है कोई? फर्द के नामों के साथ तो निशानदही नहीं, लेकिन उस क्लाउड का जरूर निशानदही हुई है कि जिनके बारे में न सिर्फ हम अपने खदशात जाहिर कर रहे थे, हमने बबांग दोहल उनके बारे में बतलाया और बाद में मुख्तलिफ तहकीकाती इदारों, वफाकी तहकीकाती इदारों और उसके बाद IG सिंध की सरबराही में जो कायम कमेटी थी, सब ने उसी तरफ फिंगर पॉइंट की है। वो क्या अभी जो मौजूदा, जी मैं आपको बतलाऊं कि अभी जो मौजूदा सिलसिला है गो के उसमें कुछ और फैक्टर्स भी शामिल हो गए हैं। यहाँ अवामी नेशनल पार्टी के लोगों की चपकलिश, जो इस तरह से आज हज़ारा कौमी जिरगे वालों ने भी कहा कि उनके खिलाफ मुतशद्दिद कार्रवाइयां हुई, इनका दफ्तर जलाया गया, इन्होंने किसके ऊपर उसका इल्जाम लगाया, इनका एक वार्ड का जो इंचार्ज सोहराब गोट अलासिफ स्क्वायर पे हलाक हुआ, पुलिस ने उसके बारे में क्या कहा कि वो क्या वाक़या हुआ है। ये मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं जिसको बसा औकात एक बड़ी पॉलिटिकल अम्ब्रेला दे के ये दिखलाया जाता है कि ये पॉलिटिकल टारगेट किलिंग हो रही है। यानी पिछली बारी जो टारगेट किलिंग हुई थी, वैसे चंद महीने पहले जो टारगेट किलिंग हुई थी उसमें कुछ और लोग इन्वॉल्व थे, क्योंकि उस वक्त तो ये हज़ारा का इशू नहीं था और इस बार कोई और है। आप ये कह रहे हैं? वही मैं पीछे के तमाम वाक़यात आ रहा हूं। इस दफा एक नया फैक्टर ऐड हो गया है, लेकिन जिन 3 फैक्टर्स की तरफ हम इशारा करते चले आए और जिनकी जानिब वफाकी तहकीकाती इदारों ने और IG सिंध की सरबराही में कमेटी ने कहा, वो 3 हैं: लैंड माफिया, ड्रग माफिया और मुजरिम। मैं रफीक भाई की इस बात को बिल्कुल सपोर्ट करता हूं कि बदकिस्मती के साथ बहुत सारे मुजरिमों ने कुछ सियासी झंडे उठा लेते हैं वो अपनी सहूलत के हिसाब से, लेकिन फिर ये काम है, अगर आप संजीदा सियासत कर रहे हैं उस सियासी जमात का, कि वो उन अपनी तखीर करे, वो उन लोगों की हौसला शिकनी करे, बेइज्जती करे और कानून का हाथ जब उन तक पहुंच रहा हो तो थानों के घेराव, सड़कों पर पथराव, जलाओ घेराव ना शुरू करे। इन दोनों में से कौन सा है? पहली बात तो यह कि कुछ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन तो है जो मैं समझता हूं कि हमने तमाम वफाकी तहकीकाती इदारों के सुपुर्द किए 12, और हमारी जो कोलिशन पार्टनर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो दोस्त जिम्मेदार हैं इन तमाम चीजों के, हम उनके भी सुपुर्द कर चुके हैं और रिजल्ट्स आर अवेटेड। उसमें बहुत लोगों का कंसेंसस भी है। मैं ये जरूर कहूंगा कि देखें, कराची शहर की मौजूदा जो वाकयात हैं, जहां मैंने एक चपकलिश का भी हवाला दिया, उसके अलावा मल्टीपल चीजें, जैसे पिछली जो आपने वाकयात का जिक्र किया था, खुशाई सैयद साहब ने मुझे कंफर्म किया, क्योंकि मेरे पास इतला थी कि 2 वाकयात उनमें मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में हुए थे। एक अवामी नेशनल पार्टी ज्वाइन कर ली एक साहब ने कि जो जेल से रिलीज होकर आए किसी भी चार्ज में, मैं नहीं जा रहा किस चार्ज में थे वो रिलीज होकर आए, उन्होंने अवामी नेशनल पार्टी ज्वाइन कर ली और रेलवे की जमीन पर कब्जा करके वो वहां अवामी नेशनल पार्टी का यूनिट बनाने लगे, तो ऑफिस बनाने लगे, तो उस पर पुलिस आई, एक्शन लिया, उस पर जलाओ घेराव शुरू हो गया। उसी असना में राबिया सिटी कराची में गुलिस्तान जौहर का एक इलाका है, वहां आप अपनी मीडिया की टीम भेज दीजिए, आपके एक्सप्रेस टीवी की वीडियो आज भी इंटरनेट के ऊपर मौजूद है कि वो किस तरह वहां पे लोग मुसल्ला होकर वहां काम करते हैं। जी मैं आपको बता रहा हूँ मल्टीपल फैक्टर। लेकिन ये हज़ारा का फैक्टर आपने इंट्रोड्यूस किया है, हज़ारा का फैक्टर इस बार आप लोगों ने इंट्रोड्यूस किया, हज़ारा का जो इशू है। नहीं देखिए, हमने नहीं किया। 9 तारीख को एक FIR शाह फैसल थाने में कटवाई गई है, अवामी नेशनल पार्टी की जानिब से कटवाई गई है। वो FIR निकलवा लें किसके नाम पे कटवाई है, कल का अवाम अखबार उठा लीजिए। इनके जो स्पोक्समैन हैं उन्होंने अपना दफ्तर जलाने का इल्जाम किस पर लगाया है? मैं ये कह रहा हूं कि जिसने भी किया गलत किया, जिसकी भी जान गई गलत गई, लेकिन जो स्पेसिफिक्स हैं मैं आपको बताऊं कि हम जिम्मेदार लोगों को दे चुके हैं। पहली बात ये सर्वे करवा लें, दूसरी बात है मेरा जी बिल्कुल, ये जो बात कह रहे हैं कि मैं इनकी बात बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूं कि इनका कोई ताल्लुक नहीं है। मैं तो आपको उन FIR और उन स्टेटमेंट का जिक्र कर रहा हूं जो ANP ने FIR कटवाई है और जो स्टेटमेंट अवामी नेशनल पार्टी ने दिया है। ये तो मौजूदा सूरत हाल की है, लेकिन मैं लार्जर पिक्चर में जो बात भाई कर रहा था और इनकम्प्लीट रही मेरी बात, कि ये सर्वे भी किया जाए और देखा जाए कि कौन लोग हैं जो मंशियात की लानत से जिन्होंने इस मुल्क और शहर को खासकर जो है वो तबाह किया है। ड्रग माफिया कौन लोग कहला रहे हैं, लैंड माफिया कौन है जिनका धंधा ही इंक्रोचमेंट है, नाजायज, और इस शहर को नोचना और खसोटना है।
یہ بات تحقیقاتی اداروں نے بڑی کلیئر کٹ کی ہے کہ کون لوگ ان ساری کی ساری کارروائیوں میں ملوث ہیں. میں بڑا احترام کرتا ہوں امین خٹک صاحب کا، لیکن میں متعدد واقعات ابھی ایسے گنوا سکتا ہوں کیونکہ میں ایک بہت ڈسٹربڈ کانسٹیٹوئنسی کا ممبر پروونشل اسمبلی ہوں کہ جو ابوالحسن عثمانی روڈ، اسکیم 33، گلستان جوہر اور سہراب گوٹ سے متصل علاقے ہیں. ہر دوسرے روز پولیس کے ساتھ مل کر ہم کس طرح کی جد و جہد کرتے ہیں. کنٹرول اے این پی کے جو صوبائی سربراہ ہیں وہ خود بارہا ہم سے کہتے ہیں کہ ہمارا خود بھی کنٹرول نہیں ہے. پچھلے دنوں مکاسا سینٹر، عیسیٰ نگری، حسن اسکوائر کے اوپر جو واقعہ ہوا، آپ کے چینل نے بھی چلائی کس طریقے سے وہاں پولیس گئی ہے جب فائرنگ کے بھرپور واقعات ہوئے اور اس کے بعد لوگ نکلے مسلح، ان کو چھوڑ بھی دے گیا انفارچونیٹلی. 4 روز پہلے حسن اسکوائر کے اوپر جو واقعہ ہوا ہے، یہ پراپرلی پورے شہر میں ان کے آؤٹ آف کنٹرول جو بہت سارے لوگ مختلف سیاسی جھنڈے اٹھا کر نکل آئے ہیں، بدقسمتی کے ساتھ ان کو کوئی کنٹرول کرنے والا نہیں. دیکھیں جی، میں پھر بات نہیں کہوں گا، پورے کراچی میں نکل جائیں اور طے کر لیں کس کے آفس بیرر کے، ان کے آفس بیرر کے شہر کی زمینوں پہ کیے گئے قبضے، ان پہ پلازے، ان پہ پیٹرول پمپ، بعد میں جعلی لیزیں، پتہ نہیں کیا کیا کام ہے. میں اس چیز میں نہیں جا رہا. شہر کے لوگ سب جانتے ہیں. مجھے لے چلیں، ان کو لے چلیں. شہر کے لوگوں کے پاس لوگ انگلی اٹھا کے بتائیں گے کہ کس کا کیا کردار ہے. مجھ سے مراد میری جماعت، ان سے مراد ان کی جماعت اور ان کے لوگ ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں، اتنی پاکی دامہ کی حکایت کو نہ بڑھائیں. روزانہ کی بنیاد کے اوپر شہر کے مختلف علاقوں میں جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، اگر تو ایم کیو ایم برداشت کا مظاہرہ نہ کر رہی ہو، ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کر رہی ہو، تو یقین مانیے کہ ایسے عناصر یہاں سیاسی سائے تلے پل رہے ہیں کہ جو نہیں چاہتے کہ شہر کا امن ایک دن بھی برقرار رہے. تو حکومت کے ہاتھ کیوں ڈالتے ہیں؟ ذمہ داری کا مظاہرہ کر جی حکومت کے ہاتھ کیوں ڈالتے ہیں؟ بالکل بعض چیزیں تو ہم نے دیکھی. کل جیسے محمود آباد تھانے کا آپ واقعہ لے لیجیے، 4 لوگوں کو گرفتار کیا گیا، فوراً ہی وہ وہاں دھرنے کسی کی کیفیت ہو گئی اور چھوڑ دیا گیا. مختلف علاقوں میں اور ایسا ہوا. مکاسا سینٹر کا میں نے آپ کے سامنے واقعہ بتایا ہے. 6 روز پہلے روفی گرین سٹی ہے سچل تھانے کی حدود میں، وہاں مکان نمبر B29 اور B16 پہ کن جھنڈوں کے ساتھ قبضہ کیا گیا تھا آپ بعد میں انویسٹیگیشن کر لیجئے. وہ لوگ نہیں پکڑے گئے، افسوسناک بات یہ. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں، اگر چلے میں ان کو اتنا کہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی غلط آدمی، امین خٹک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑے آرگنائزڈ پارٹی ہے اور کوئی ان کے غلط آدمی نہیں پنپ سکتا، تو جو غلط آدمی کی جس کی نشاندہی ہوئی ہے، خدارا اس کی تطہیر کیجئے، خدارا اس کو پیٹرنائز نہ کیجئے شہر کے امن کی خاطر. فیصل صاحب آپ شروع کریں، پھر رفیق صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. مختصراً آئی جی سندھ کی جو رپورٹ ہے وفاقی تحقیقاتی اداروں کی جو تحقیقات تھیں ڈرگ مافیا، لینڈ مافیا اور کرمنل کی، نیملی چیزوں کے ساتھ اس کے اوپر ایکشن کیا جائے. اور یہ جو مختلف واقعات ہیں ان کو پولیٹیکل امبریلا دینے والا بھی اتنا ہی بڑا مجرم ہے. مثال کے طور کے اوپر کراچی میں ملک دشمن دہشت گرد جو کہ ایکسٹریمسٹ اپروچ کے حامل ہیں، ایم کیو ایم واویلا مچاتی رہی. کون تھا جو کہتا رہا کہ نہیں ان کی یہاں پہ پریزنس نہیں ہے، اور وہ پکڑے گئے بڑے بڑے نامی گرامی. کون کہہ رہا تھا؟ کون کہہ رہا تھا؟ ذرا یاد دہانی کرا دوں. عوامی نیشنل پارٹی کہہ رہی تھی نا کہ نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ پولیٹیکل کور نہیں فراہم کیا جائے سماج دشمن ملک دشمن عناصر کو، جو پچھلی فائنڈنگز ہیں ان کے اوپر کارروائی کی جائے. فل فور